आला हजरत इमाम इश्क व मोहब्बत फतावे रज़विया शरीफ के अंदर एक हदीस नकल करते हैं और उस हदीस के रावी हैं हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। हदीस क्या है? तो आला हजरत ने इस हदीस को नकल किया फतावे रज़विया में कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र अनवर पर एक फरिश्ते की ड्यूटी लगाई है जो सुबह क़यामत तक उस हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े अनवर के करीब खड़ा रहेगा। और उसका काम सिर्फ इतना है कि जहाँ से भी जो भी हुजूर का उम्मती हुजूर पर दुरूद पाक पढ़ता है वो फरिश्ता उस उम्मती का दुरूद पाक लेता है और हुजूर की बारगाह में ये कहकर पेश करता है कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, आपका फला उम्मती फला जगह का रहने वाला जिसका नाम ये है, उसके बाप का नाम ये है, उसने अभी अभी आप पर दुरूद पाक पढ़ा है, आप कबूल फरमा लीजिए। तो आला हजरत ने इसको फतावे रज़विया में नकल किया और आला हजरत ने जब इस हदीस को नकल किया फतावे रज़विया में तो उसके बाद एक शेर लिखा, क्योंकि हदीस के अंदर जिक्र क्या हुआ कि एक फरिश्ता है कि जिसकी ड्यूटी है कि वो दुरूद पढ़ने वाले का नाम लेकर, बाप का नाम लेकर हुजूर की बारगाह में दुरूद पेश करता है। तो आला हजरत कहते हैं कि जामी दहन दर आरजू कासिद आखिर बाज गो दर मजलिस आनाजनीन हरफे गरजमी रवद। आला हजरत फरमाते हैं क्या फरिश्ते जिसकी ड्यूटी यह है कि सुबह क़यामत तक हर उम्मती का दुरूद पाक हुजूर की बारगाह में नाम लेकर पेश करता रहेगा। आला हजरत अहमद रजा तुझ पर अपनी जान कुर्बान कर देगा, सिर्फ तू इतना कह दे कि क्या तूने भी अहमद रजा का नाम लेकर हुजूर की बारगाह में दुरूद पेश किया है। क्या मतलब है इसका कि हुजूर की बारगाह में तू एक बार कह दे कि हाँ अहमद रजा, मैंने भी तुम्हारा नाम लेकर बाकायदा हुजूर की बारगाह में तुम्हारा दुरूद पाक पेश किया है। आला हजरत फरमाते हैं कि अहमद रजा अपनी जान कुर्बान कर देगा। तो ये क्या कम है कि कोई हुजूर का उम्मती हुजूर पर दुरूद पाक पढ़े तो हुजूर की महफिल में उसका जिक्र हो जाए, उसका नाम लिया जाए कि फला उम्मती जिसका नाम ये है, उसके बाप का नाम ये है, फला जगह से आप पर दुरूद पाक पढ़ रहा, कबूल फरमा लीजिए। बवाद बुलंद पढ़े अल्लाहु रब्बु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहनु इबादु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातन व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। आला हजरत अजीमुल बरकत मुजद्दिद दीन व मिल्लत इमाम अहमद रजा खान फाजिल बरेलवी अलैहि रहमतु व रिदवान की जो पैदाइश हुई है वो 1856 में हुई है, 1856 में। और ये वो दौर था कि जहां अंग्रेजों से बगावत हो रही थी, 1857 की जंग बहुत मशहूर है। ठीक उससे एक साल पहले आला हजरत बरेली के अंदर महल्ला सौदागरान में पैदा हुए। आप अगर 1856 का जायजा लें तो अंग्रेज पूरी ताकत ये लगा रहे थे इस बात पर कि कैसे हिंदुस्तान पर हमारी हुक्मरानी कायम रहे और कैसे हम हिंदुस्तान पर अरसे दराज तक हुक्मरानी करते रहें। सारा फोकस अंग्रेजों का इसी बात पर था। लेकिन उस जमाने में जो अल्लामा फजल है खैराबादी वगैरह जिन्होंने जिहाद का फतवा दिया, मुसलमान जो क्या है सफ आरा हो गए लड़ने के लिए अंग्रेजों से, जहां हजारों हजारों उलमाए किराम को अंग्रेजों ने फांसी पर चढ़ा दिया, तो अंग्रेज इस बात से डरता था कि ये जो मुसलमान कौम है जब ये जिहाद पर आ जाती है तो ये फिर अच्छे अच्छों के पैर उखाड़ देती है। उन्होंने ये साजिश रची कि कौन सी ऐसी चीज है जो इन मुसलमानों को क्या है मुतफर्रिक कर दे, तफरीके में डाल दे, फिरकाबाजी इनके अंदर हो जाए। वरना अगर ये यकसू रहेंगे, मुत्तहिद रहेंगे, तो जब तक ये मुत्तहिद रहेंगे इंडिया के अंदर हमारा हुक्मरानी करना मुश्किल हो जाएगा। कि मुसलमान कौम ही है जो अपने वतन के लिए, अपने इस हिंदुस्तान के लिए
खड़ी हो जाती थी। उलमाए किराम ने हजारों हजारों उलमाए किराम ने फांसी के फंदों को क्या चूमा है। और हजरत किफायत अली काफी इन्होंने भी क्या फांसी के फंदे को चूमा। तो आप देखें कि उस जमाने में अंग्रेजों का सारा फोकस ये था कि मुसलमानों के अंदर फिरकाबाजी कैसे हो, फूट डालो, हुकूमत करो, यही उनका क्या है मंशा था। उन्होंने बाकायदा उस जमाने में कुछ ऐसे उलमाए कराम को पैसे देकर, वजीफे देकर खरीदा कि जिसकी वजह से मुसलमानों में फिरके हो जाएं। उससे पहले आप वहाबियत का, देवबंदियत का ये तसव्वुर नहीं था। उससे पहले बाकायदा अंग्रेजों ने पैसे दिए और उनसे कहा कि ऐसी ऐसी किताबें लिखें, किताबों में ऐसी बातें लिखें कि ये जो सादा सीधा सादा मुसलमान है ये हुजूर से मोहब्बत करना छोड़ दे। ये जो हुजूर के नाम पर खड़ा हो जाता है लड़ने के लिए, ये जो हुजूर के नाम पर खड़ा हो जाता है अपनी गर्दन को कटाने के लिए, ऐसी बात अपनी किताबों के अंदर लिखे कि जिस किताब को पढ़कर ये जो आशिक रसूल बना हुआ है इसके दिल से हुजूर की मोहब्बत निकल जाए। उस जमाने में बाकायदा उलमाए किराम को अंग्रेजों ने खरीदा, पैसे दिए, वजीफे दिए। और उस जमाने में जो सबसे पहली किताब लिखी गई तक़वियतुल ईमान, उसके अंदर आप देखें पढ़कर, उसके अंदर ऐसी ऐसी बातें लिखी हुई हैं। और भी उलमाए किराम ने जो ज़र खरीद गुलाम थे अंग्रेजों के, उन्होंने बाकायदा अपनी किताबों के अंदर लिखा। किसी ने लिख दिया माज़अल्लाह, हुजूर को इतना भी इल्म नहीं है जितना कुत्ते को है, हुजूर इतना भी नहीं जानते हैं जितना शैतान है, बल्कि शैतान हुजूर से ज्यादा जानता है। ये बाकायदा आज भी ऑन रिकॉर्ड किताबों के अंदर हवाले मौजूद हैं कि हुजूर इतना, शैतान हुजूर से ज्यादा जानता है। किसी ने लिख दिया अपनी किताब के अंदर जो नबी और अली है वो किसी चीज के मालिक व मुख्तार नहीं। किसी ने अपनी किताब के अंदर लिखा, गौर से सुने मेरी बात को, फिरकाबाजी कहां से ये पैदा हुई है हमारे अंदर। किसी ने लिखा कि अगर नमाज पढ़ते हुए हुजूर का ख्याल आ जाए तो नमाज खत्म हो जाती है, नमाज नहीं होती है। किसी ने यह लिखा और एक आगे कदम बढ़कर कि माज़अल्लाह, अल्लाह भी झूठ बोल सकता है, माज़अल्लाह, अल्लाह भी झूठ बोल सकता है। किसी ने यह लिख दिया कि हुजूर जो है वह हाजिर और नाजिर नहीं है। और उसी जमाने में कादियानियत का फितना उठा कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी ने कह दिया कि मैं भी आखिरी नबी हूं, मैं भी नबी हूं मोहम्मद अरबी के बाद, माज़अल्लाह। और अलीगढ़ यूनिवर्सिटी से बाकायदा सर सैयद अहमद खां का यह क्या है फितना उठा कि उसने जन्नत का इनकार कर दिया, दोजख का इनकार कर दिया, फरिश्तों का इनकार कर दिया, नेचरियत का फिरका, अहले कुरान का फिरका। बाकायदा इन तमाम अंग्रेजों ने मिलकर क्या है उलमाए किराम को खरीद कर उनसे ऐसी किताबें लिखवाई कि एक सादा सीधा मुसलमान जब वो इन किताबों को पढ़ता है तो उसके क्या है ईमान क्या है खत्म हो जाता है। जब वो पढ़ता है किताबों के अंदर कि मज़ार पर जाना शिर्क है, मज़ार पर चादर चढ़ाना शिर्क है, किसी किताब को उठाता है तो इस किताब के अंदर क्या देखता है कि जो माज़अल्लाह हुजूर को शफी माने वो मुशरिक हो जाता है, हुजूर को शफाअत का हक नहीं है। जब इस तरह की बातें लिखी और पढ़ने वाले ने पढ़ी तो उनका रिश्ता जो है वो हुजूर से दूर होता चला गया। किसी ने देखा कि किताब के अंदर लिखा है कि तीजा 40वां नहीं करना चाहिए, किसी ने लिखा कि बुजुर्गों के नाम की फातिहा नहीं करनी चाहिए, तीजे 40वें का खाना शिर्क है। किसी ने जब किताब पढ़ी किसी की तो उसके अंदर लिखा हुआ था कि माज़अल्लाह औलियाए किराम से मदद मांगना शिर्क है। जब ये शिर्क हर तरफ शिर्क के जब फतवे लगे एक सीधे सादे मुसलमान के अंदर, तो उस जमाने में हर आदमी ये पुकार उठा कि परवरदिगार आलम कोई तो ऐसा बंदा भेज दे जो हमें राह रास्त पर ला दे। ये जो आज किताबों के अंदर लिखा गया है कि नबी किसी चीज के मालिक मुख्तार नहीं है, नबी का ख्याल अगर नमाज के अंदर आ जाए तो नमाज खत्म हो जाती है, शैतान नबी से ज्यादा जानता है, नबी को तो इतना भी इल्म नहीं है कि जितना चलने वाले एक जानवर को इल्म है, चौपाया नबी से ज्यादा इल्म रखता है। जब ये सारी बातें सीधे साधे मुसलमानों के अंदर जब फैलाई गई तो हर एक आदमी उस वक्त पुकार उठा कि परवरदिगार आलम ये जो चारों तरफ से हम पर शिर्क और कुफ्र के फतवे लग रहे हैं, कोई तो ऐसा मर्द मुजाहिद पैदा कर दे जो हमें राह हक दिखला दे, सिरात मुस्तकीम पर हमें गामजन कर दे। उस जमाने में 1856 के अंदर बरेली के अंदर मोहल्ला सौदा गिलान में इमाम अहमद रजा पैदा होते हैं। अल्लाह ने ऐसी जहानत दी कि जब पहली बार उन्होंने कायदे बगदादी पढ़ा है
تو اپنے استاد سے اعتراض کرتے ہیں کہ لام الف کیا ہے، جبکہ حروف مفردہ ہے، الف با تا سا، یہ لام الف یہ 2 بار کیوں پڑھا جا رہا ہے؟ 4 سال کی عمر ہوئی تو آپ نے ہدایت النحو کی شرح لکھی، 10 سال کی جب آپ کی عمر ہوئی مسلم الثبوت جو درس نظامی کی سب سے مشکل کتاب ہے، آپ نے اس کی شرح لکھی ہے، اس پر حاشیہ لکھا، اور اگر آگے بڑھتے جائے تو فقط 13 سال کی عمر میں اعلی حضرت نے فتویٰ لکھا ہے۔ دنیا حیران کہ یہ بریلی کے اندر پیدا ہونے والا جو ایک بچہ 1856 میں پیدا ہوا، یہ جیسے جیسے بڑھتا جا رہا ہے، جیسے جیسے جوانی کی دہلیز پر قدم رکھتا جا رہا ہے، یہ دنیا کو چیلنج کرتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اس زمانے میں سائنسدانوں نے کہا کہ دنیا جو ہے 4 سال کے اندر ختم ہو جائے گی، اعلی حضرت نے ان سائنسدانوں کو منہ توڑ جواب دیا، جس نے لکھا کہ معاذ اللہ تبارک و تعالیٰ بھی جھوٹ بول سکتا ہے، اعلی حضرت نے اس کے رد میں بھی کتاب لکھی۔ اعلی حضرت کا علم تو دیکھو کہ جب وہ علم فقہ پر کتابیں لکھتے ہیں تو 1-2 کتاب نہیں 150 کتاب لکھ دیتے ہیں، علم حدیث پر جب وہ قلم اٹھاتے ہیں تو 1-2 کتاب نہیں 200 کتابیں لکھ دیتے ہیں، سائنس کے رد میں جب کتابیں لکھتے ہیں تو 1-2 کتاب نہیں بلکہ کئی کتابیں لکھ کر سائنسدانوں کو منہ توڑ جواب دیتے ہیں۔ دنیا حیران کہ بریلی کے اندر ایک کمرے کے اندر چٹائی پر بیٹھنے والا یہ کون سا ایسا بندہ ہے کہ جسے رب نے اتنی صلاحیت دی ہے کہ جو دنیا کے ہر فطرے کو منہ توڑ جواب دے رہا ہے، جہاں وہ رسول اللہ کے ناموس کی حفاظت کر رہا ہے، اولیاء کے مزار کے تقدس کو کیا محفوظ کرتا نظر آ رہا ہے، لوگوں کے عقیدے کو درست کر رہا ہے۔ دنیا نے جب امام احمد رضا کو پڑھا تو ساری دنیا پکار اٹھی، ملک سخن کی شاہی تم کو رضا مسلم، جس سمت آ گئے ہو سکے بٹھا دیے ہیں۔ یہ ہے اعلی حضرت۔ اعلی حضرت کی ذات بہت بلند بالا ہے، اعلی حضرت ہے جنہوں نے لکھا حضور کے بارے میں۔ لوگوں نے تو کہا کہ حضور کا علم غیب نہیں، لیکن اعلی حضرت جب گئے ہیں حج کرنے کے لیے مکے کے اندر جب آپ موجود تھے تو لوگوں نے اعلی حضرت سے اعتراض کیا کہ تم کہتے ہو کہ حضور کو علم غیب ہے، ثابت کرو حضور کو علم غیب ہے۔ اس وقت اعلی حضرت نے مکے کے اندر، اور آپ کی حالت ایسی تھی کہ آپ کو بہت تیز بخار تھا، انتہائی تیز بخار کے اندر اعلی حضرت نے خانہ کعبہ کے دروازے کے سامنے بیٹھ کر الدولۃ المکیہ بالمادۃ الغیبیہ لکھی۔ 7.5 گھنٹے کے اندر آپ نے کتاب لکھی ہے وہ، اور آج 7.5 گھنٹے میں تم پڑھ نہیں سکتے ہو، لیکن اعلی حضرت نے 7.5 گھنٹے کے اندر خانہ کعبہ کے دروازے کے سامنے بیٹھ کر اس کتاب کو لکھا، اور ایسے ایسے حوالے دیے، نہ کوئی لائبریری وہاں پر موجود، نہ کسی کتاب سے حوالہ دیکھا، بلکہ جو دماغ میں آتا گیا لکھتے گئے۔ اور بعد میں آپ نے اپنے خلیفہ حضرت علامہ ضیاء الدین مدنی کو کہا کہ یہ کتاب کا نسخہ لے لو، میں تو بریلی جا رہا ہوں، انڈیا جا رہا ہوں، لیکن جتنے بھی علماء عرب تمہیں ملے سب سے اس کتاب پر تقریر لکھوانا۔ جب آپ کے جو خلیفہ تھے حضرت علامہ ضیاء الدین مدنی، وہ اعلی حضرت کی اس کتاب کو لے کر عرب کے جس عالم کے پاس جاتے تو وہ کہتے ہیں یہ کتنے مہینے کے اندر کتاب لکھی ہے؟ تو آپ کے خلیفہ کہتے ہیں مہینوں کے اندر نہیں، بلکہ میرے پیر و مرشد نے صرف 7.5 گھنٹے کے اندر اس کو لکھا ہے۔ تو حیران کہ ایسی مدلل کتاب، مفصل کتاب کوئی 7.5 گھنٹے کے اندر کیسے لکھ سکتا ہے؟ تو باقاعدہ آپ کے خلیفہ اعلی حضرت کی بارگاہ میں چل کر آئے، بریلی شریف، مدینے سے، مدینے کے رہنے والے، اور آ کر اعلی حضرت سے کہتے ہیں کہ آپ کی اس کتاب کو تو کوئی ماننے کے لیے تیار نہیں کہ آپ 7.5 گھنٹے کے اندر آپ نے کیسے اس کو لکھ دیا۔ لوگ تو حیران ہیں کہ علم غیب پر ایسی کتاب آج تک نہیں لکھی گئی ہے، تو اس کتاب کو تو مہینے میں لکھا گیا ہوگا۔ تو اعلی حضرت فرماتے ہیں کہ مہینوں میں نہیں، تم تو موجود تھے، میں نے تو اس کو 7.5 گھنٹے کے اندر لکھا ہے۔ لیکن اے ضیاء الدین مدنی سنو، اس وقت جب میں اس کتاب کو لکھ رہا تھا بخار کے عالم میں تھا، اور میرے پاس کوئی اور کتاب بھی نہیں تھی حوالہ ریفرنس لینے کے لیے، لیکن میں نے اس وقت غوث اعظم سے مدد مانگی، تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا۔ تو اس وقت اعلیٰ حضرت نے غوث اعظم کی بارگاہ میں استغاثہ پیش کیا، کتاب لکھنی ہے علم غیب پر کہ حضور کو علم غیب ہے۔ تو حضور غوث اعظم کی بارگاہ میں جب آپ نے استغاثہ پیش کیا تو حضور غوث اعظم حضور کو لے کر خانہ کعبہ کے اندر موجود ہو گئی، اور اعلیٰ حضرت کہتے ہیں کہ
کہ جب میں نے حضور غوث اعظم سے عرض کیا تو حضور غوث اعظم حضور کو لے کر میری بارگاہ میں آ گئے، میرے خانے کعبہ کے اندر آ گئے. حضور بولتے رہے، میں لکھتا رہا. حضور مجھ سے کہتے رہے احمد رضا یہ لکھ، احمد رضا یہ لکھ. حضور بولتے گئے، میں لکھتا گیا. اصل شعر کا مطلب یہی ہے، تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا. تو اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کی شان یہ ہے، بڑے بڑے لوگ مدینہ منورہ جاتے ہیں اور بڑے بڑے بادشاہ مدینہ جاتے ہیں، بڑے بڑے اللہ کے ولی مدینہ گئے ہیں، لیکن کسی کی شہرت نہیں ہوئی. لیکن امام احمد رضا فاضل بریلوی کہتے ہیں کہ جب میں گیا ہوں مکے کے اندر ابھی میں موجود تھا، لیکن مدینے میں میرا شہرہ ہو گیا تھا کہ احمد رضا مکے سے مدینہ آ رہا ہے. اور جب آپ مدینہ منورہ گئے، اور مدینہ منورہ جب آپ گئے ہیں تو اب تک تو حضور کی نعتیں بریلی میں بیٹھ کر لکھا کرتے تھے. بریلی کے اندر حضور کی شان میں اعلیٰ حضرت نے نعتیہ کلام لکھا، لیکن جب حضور کا روزہ سامنے آیا تو تڑپ گئے. حاضر و ناظر ہیں، ہم ماننے والے حضور اپنی قبر انور کے اندر زندہ ہیں. تو اعلیٰ حضرت عظیم البرکت پوری رات کھڑے ہو کر حضور کے گنبد خضرا کے سامنے باقاعدہ پوری رات کھڑے رہے اور ہاتھ باندھ کر سلام پڑھتے رہے. مصطفیٰ جانی رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام. یہ تمنا لیے سلام پڑھ رہے ہیں کہ حضور اپنا دیدار کرائیے. اس سے پہلے تو خواب میں اعلیٰ حضرت نے بارہا حضور کو دیکھا تھا، لیکن تمنا یہ تھی حضور آپ اپنی قبر انور کے اندر زندہ ہیں. تو آج احمد رضا یہ تمنا لے کر آیا ہے آپ کی بارگاہ میں کہ حضور اپنے جسم مبارک کے ساتھ مجھے اپنا دیدار کرائیے. پڑھتے رہے، پوری رات سلام پڑھتے رہے، لیکن حضور کا دیدار نہیں ہوا. پھر اگلا دن جب آیا، دن گزار کر پھر رات آئی جب اگلی، پھر کھڑے ہو گئے ہاتھ باندھ کر اور پھر کہتے ہیں وہ سوئے لال ازار پھرتے ہیں، تیرے دن ہے بہار پھرتے ہیں. کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا، تجھ سے کتے ہزار پھرتے ہیں. اعلیٰ حضرت کہتے ہیں کہ احمد رضا تو اپنے آپ کو دیکھ تو صحیح، تو کس بارگاہ سے کہہ رہا ہے کہ اپنا دیدار کرائیے. یہاں تو بڑے بڑے بادشاہ وقت کے قطب و ابدال آتے رہتے ہیں، انہیں کوئی نہیں پوچھتا. تو تیری تو اوقات کیا احمد رضا حضور کے دربار کے سامنے، تو ان کے در کا کتا ہے. تیرے جیسے تو ہزاروں کتے مدینے میں آتے ہیں، ان مدینے میں آ کر چلے جاتے ہیں. تیری جرت کیسے ہوئی کہ تو حضور سے دیدار طلب کر رہا ہے؟ تو جب اپنے آپ کو اعلیٰ حضرت نے اس قدر گرا دیا حضور کی بارگاہ میں کہ احمد رضا تیرے جیسے تو ہزاروں کتے پھرتے ہیں، تو بھی انہی کتوں میں سے ایک کتا ہے. کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا، تجھ سے کتے ہزار پھرتے ہیں. جب اعلیٰ حضرت نے اپنے آپ کو کتا کہا تو حضور اپنے جسم انور کے ساتھ اعلیٰ حضرت کے سامنے جلوہ گر ہو گئے. اور پھر اعلیٰ حضرت نے اپنی نگاہوں سے حضور کا جب دیدار کیا ہے بالکل ایسے ہی جیسے حضور باحیات ہیں، تو پھر اعلیٰ حضرت کہتے ہیں کیا پیش نظر وہ نو بہار، سجدے کو دل ہے بے قرار، روکیے سر کو روکیے، ہاں یہی تو امتحان ہے. اعلیٰ حضرت کہتے ہیں کہ جب حضور میرے سامنے آئے اپنی قبر انور سے نکل کر، تو دل تو یہ چاہتا تھا کہ کون سی ایسی تعظیم بجا لاؤں، سجدوں سے بڑھ کر کوئی تعظیم نہیں ہے. دل تو چاہتا تھا کہ حضور سامنے کھڑے ہو تو حضور کے قدموں میں سجدے میں گر جاؤں. لیکن ہاں یہی تو امتحان ہے کہ کہیں تم شرک نہ کر بیٹھے احمد رضا. سجدہ تو رب کو جائز ہے، ہاں اگرچہ عقل عشق کہہ رہا ہے کہ سجدہ کر لے حضور سامنے ہے، لیکن یہی تو امتحان ہے کہ سجدہ نہیں کرنا ہے. تو یہ اعلیٰ حضرت ہے. پھر اعلیٰ حضرت نے دیکھا کہ اعلیٰ حضرت کو دیکھ کر حضور مسکرا رہے ہیں، اور اعلیٰ حضرت کی نگاہ جب حضور کے لبوں پر گئی، حضور کے ہونٹوں پر جب اعلیٰ حضرت کی نگاہ گئی تو اعلیٰ حضرت کہتے ہیں وہ گل ہیں لبہائے نازک ان کے ہزاروں جھڑتے ہیں پھول جن سے، گلاب گلشن میں دیکھے بلبل یہ دیکھ گلشن گلاب میں ہے. اعلیٰ حضرت کہتے ہیں کہ بلبل گلاب چننے کے لیے گلشن میں جاتی ہے، یہ دیکھ دنیا کے سارے پھول میرے نبی کے ان لبوں کے اندر گم ہیں. پھر اعلیٰ حضرت کی نگاہ جب حضور مسکرائے تو حضور جب مسکرائے ہیں تو اعلیٰ حضرت کی نگاہ جب حضور کے دانتوں پر پڑی ہے تو اعلیٰ حضرت کیا کہتے ہیں، آبے درے دندا سے عدن ڈوب گیا، رشکے لبے لالی سے یمن ڈوب گیا،
खजलत ये हुई कि देख कर रुए शाह को शबनम के पसीने में चमन डूब गया। आला हजरत कहते हैं दुनिया के अंदर सबसे ज्यादा अदन के मोती मशहूर हैं, लेकिन हुजूर के दांतों के सामने अदन के मोतियों की भी कोई औकात नहीं है। ये आला हजरत हैं कि आला हजरत को बाकायदा बराह रास्त हुजूर नबी करीम ने अपना दीदार कराया है। तो आला हजरत की जात या आला हजरत की शान कोई मामूली नहीं है। आला हजरत ने अपने कलम से हुजूर की जात पर पहरा दिया है। लोग तो कहते हैं कि वो किसी चीज के मालिक मुख्तार नहीं, लेकिन आला हजरत क्या कहते हैं, खालिक कुल ने आपको मालिक कुल बना दिया, दोनों जहां की कुंजियां हैं आपके खाली हाथ में। आला हजरत ने हुजूर के बारे में लोगों ने कहा कि हुजूर का हाथ हमारी तरह है, हुजूर हमारी तरह बशर हैं, लेकिन आला हजरत हुजूर के हाथ के बारे में कहते हैं, हाथ जिस्म उठा गनी कर दिया, मुझे बहरे सखावत पे लाखों सलाम। लोग तो कहते हैं कि हुजूर का चलना हमारे चलने की तरह है, लेकिन आला हजरत क्या कहते हैं, खाई कुरान खाके गुजर की कसम, उस कफे पा की हुर्मत पे लाखों सलाम। लोग तो कहते हैं हुजूर की जबान हमारी तरह है, लेकिन आला हजरत कहते हैं वो जबान जिसको सब उनकी कुंजी कहें, उसकी नाफिज हुकूमत पे लाखों सलाम। लोग तो कहते हैं हुजूर का देखना हमारी तरह है, लेकिन आला हजरत क्या कहते हैं, जिस तरफ उठ गई दम में दम आ गया, उस निगाह इनायत पे लाखों सलाम। लोग तो कहते हैं हुजूर का कान हमारी तरह है, लेकिन आला हजरत कहते हैं दूर नजदीक के सुनने वाले वो कान, कान लाले करामत पे लाखों सलाम। लाओ तो कोई ऐसा कि जिसने आला हजरत की तरह इश्क किया हो, लाओ कोई ऐसा सदियों में कि जो आला हजरत जैसा आशिक रसूल पैदा हुआ हो। हाँ, ढूंढोगे चराग लेकर तो आला हजरत के जैसा आशिक रसूल आपको कोई नजर नहीं आएगा। यही वजह है कि आज सारी दुनिया के अंदर आला हजरत ने तो हुजूर से इश्क किया है, आज सारी दुनिया के लोग आला हजरत से मोहब्बत कर रहे हैं। हर चार तरफ यही तो नारा बुलंद हो रहा है, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, आला हजरत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, आला हजरत। हमें आला हजरत से इसलिए मोहब्बत है कि आला हजरत ने हुजूर से इश्क किया है। हम आला हजरत को इसलिए मानते हैं कि हुजूर आला हजरत ने हमें हुजूर से मोहब्बत करना सिखाया है। हम इसलिए आला हजरत के गुण गाते हैं कि आला हजरत ने हमें सही अकीदा बताया है। उन्होंने ये नहीं कहा है कि शैतान का इल्म हुजूर से ज्यादा है, बल्कि वो ये कहते हैं कायनात के खजाने हुजूर के दोनों हाथों के अंदर हैं। उन्होंने ये नहीं कहा कि हुजूर से मांगना शिर्क है, वो तो कहते हैं कि हुजूर से मांगो, यही तो हुजूर का दर है। अगर यहां से तुम धुतकारे जाओगे तो कहीं तुम्हें पनाह नहीं मिलेगी। खुदा का यही है दर, नहीं और कोई मफर मकर। जो यहां से हो, जो वहां से हो, यहीं आके हो, जो यहां नहीं तो वहां नहीं। हाँ, हजरत ने हमें यह तरीका सिखाया है, जान दिल होश खिरत सब तो मदीने पहुंचे, तुम नहीं चलते रजा सारा तो सामान गया। आला हजरत ने हमें अकीदा दिया है कि खाक होकर इश्क में चैन से सोना मिला, जान की इक्सीर है उल्फत रसूलुल्लाह की। कि हाँ, इंसान बच ही इसलिए सकता है कि जब वो अपने नबी के इश्क में अपने आप को फना कर दे तो वो जिंदगी में भी कामयाब है, आखिरत में भी कामयाब है। आला हजरत ने हमें अकीदा दिया है कि तुम कब्र के अंधेरों से, कब्र के सांप बिच्छुओं से मत घबराना। कब्र में जब हुजूर का दीदार होगा तो सांप बिच्छुओं की औकात क्या है। लहद में इसके रुखे शाह का दाग लेके चले, अंधेरी कब्र सुनी थी चराग लेके चले। और आला हजरत ने हमें अकीदा दिया है, गुनाहगार कितने क्यों ना हो, हुजूर की निगाह जब गुनाहगारों पर पड़ेगी, सारे के सारे गुनाहगार हुजूर के एक इशारे से बख्शे जाएंगे। एक मैं क्या, मेरा सिया की हकीकत कितनी, मुझसे 100 लाख को काफी है इशारा तेरा। और आला हजरत कहते हैं घबराना नहीं, अगरचे तुम कितने भी बड़े गुनाहगार हो, लेकिन जब हुजूर की शफाअत जोश पर आएगी तो हुजूर के इशारे से सारे बख्शे जाएंगे। पेश हक मुजदा शफाअत का सुनाते जाएंगे, आप रोते जाएंगे, हमको हंसाते जाएंगे। अल्लाह तबारक